दोस्तों, क्या ये सब हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की निशानियां हैं? क्या ईरान के बिगड़ते हालात ये इशारा दे रहे हैं कि मशरिक से स्याह झंडों वाला लश्कर अब ज़ाहिर होने वाला है? क्या ईरान के मौजूदा तबाही और बहरान तीसरी आलमी जंग का पेश खैमा है? क्या आखिर उस ज़मां की निशानियां अब करीब से करीब तर आ चुकी हैं? आज की इस वीडियो में इन तमाम तर सवालों को तफसील से जानने की कोशिश करेंगे। इसलिए दोस्तों, ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, इसे एंड तक पूरा लाजमी देखिएगा। दोस्तों, ईरान एक ऐसी सरजमीन जहां से मशरिक का सूरज निकलता है, खुरासान। रिवायत में लिखा है कि वहां से एक लश्कर उठेगा स्याह झंडों वाला, जो मक्का की तरफ बढ़ेगा। आज वही खुरासान यानी मौजूदा ईरान दुनिया की सबसे बड़ी ताकत के सामने खड़ा है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अमेरिका अपने करीबी बेसिस खाली कर रहा है। ऐनुल असद से फौज कुवैत और उर्दन शिफ्ट कर रहा है। इराक ने अमरीकी इनखला के बाद ऐनुल असद एयरबेस का मुकम्मल कंट्रोल संभाल लिया। इराक की वज़ारत दिफा ने ऐलान किया है कि अमरीकी अफवाज के इनखला के बाद मगरबी इराक में वाक़े ऐनुल असद एयरबेस पर अब इराकी फौज का मुकम्मल कंट्रोल कायम हो गया। इसराइल बंकर तैयार कर रहा है, हथियार तेज हो रहे हैं। अमरीकी सफीर का बयान 4 से 5 दिन में ईरान को मिटा देंगे, जबकि ईरान भी जवाबी कार्रवाई कर रहा है। आबनाए हुर्मुज़ में वो माइंस बिछा रहा है। 10,000 किलोमीटर रेंज के हाइपरसोनिक मिसाइल तैयार हैं। और दोस्तों, 19 जनवरी को ईरान के सदर पज़ेश्कियान का सख्त बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर ईरान के साथ मुकम्मल जंग का इरादा है तो रहबरे आज़म का एक बाल भी बाका करके दिखाओ। फेसबुक पर अपनी पोस्ट में उन्होंने ये भी लिखा कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की गैर इंसानी पाबंदियों की वजह से ही ईरानी अवाम इस हाल में है। अमेरिका ही ईरान की माली तबाही का जिम्मेदार है। जबकि दोस्तों, इससे पहले सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनेई ने कहा था कि हालिया फसादात में गैर मुल्की अनासिर की हलाकतों और तबाही के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जिम्मेदार हैं। ट्रंप ही झूठ फैलाने और नुकसान पहुंचाने के असल मुजरिम हैं। कहा जा रहा है कि ईरान ने 800 से 1200 या हत्ता के 2000 तक लोगों को गिरफ्तार किया है, जो गैर मुल्की फंडिंग से फसाद करवा रहे थे। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनेई ने कहा है कि उनसे सख्ती से निपटा जाएगा, जबकि अमेरिका ये कह रहा है कि किसी को भी नुकसान नहीं होना चाहिए। और दोस्तों, ये तजाद जंग का मुकम्मल माहौल बना रहा है। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनेई कहते हैं कि फसादात के पीछे ट्रंप और अमेरिका है। अरब ममालिक भी अमेरिका को जंग के लिए मना कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों, इनमें उनका मफाद है, क्योंकि अगर ईरान ने जवाब दिया तो अरब ममालिक में अमेरिका के जो अड्डे हैं वो तबाह हो जाएंगे। दोस्तों, ये सब तीसरी आलमी जंग का आगाज हो सकता है, और ये आगाज ईरान से होगा। पाकिस्तान और इंडिया भी इसमें घसीटे जाएंगे। इसराइल का प्लान है कि पहले ईरान को कमजोर करें, फिर पाकिस्तान की बारी। दोस्तों, मैं जो आपको बता रहा हूँ ये महज खबरें नहीं, ये अहादीस मुबारका पूरी हो रही हैं। रिवायत में लिखा है कि तेहरान तबाह होगा, इराक तक कब्जा, कूफा और बगदाद में कत्लो गारत, मुखबरी पर इनामात, लोग पैसे के लिए एक दूसरे को पकड़वाएंगे, हुकूमत हाथ से निकल जाएगी। और दोस्तों, रिवायत में है कि जब ये हालात देख लो तो मक्का चले जाओ। खास लोगों के लिए ये हिदायत है। मशरिक से तबाहाल लश्कर मक्का पहुंचेगा और वहां से नई हुकूमत कायम होगी। और दोस्तों, अगर गौर कीजिए तो आज हम उसी तरफ जा रहे हैं। ज़हनी तौर पर तैयार रहें। लोग अभी तैयार नहीं हैं, वो सोचते हैं कि अभी वो ज़माना नहीं आया, और अगर अमेरिका मारेगा तो हम जीत जाएंगे। दोस्तों, पिछले 2.5 साल से हम ये देख रहे हैं कि मुसलमानों का बुरा वक्त शुरू हो चुका है। किताबुल फितन में रिवायत है कि दूसरा सितारा देख लो तो अल्लाह की पनाह मांगो, ना कि खैर। अब दोस्तों, बद से बदतर हालात होते जा रहे हैं। इंडिया में रोज मुसलमान मारे जा रहे हैं, घर गिराए जा रहे हैं, हर शख्स वहाँ मुतासिर हो रहा है। This is not Palestine's occupied West Bank. These are Muslim neighborhoods in India. In recent years, demolitions like these have become a political hallmark of India's BJP government. Bulldozers roll through streets, walls are marked in paint, families watch helplessly. सच बोलते थे, तो यही वजह है, मुस्लिम होने की ही वजह से टारगेट किया गया है। आज 200 मुसलमानों का ये आलम है कि हर शख्स मुतासिर हो रहा है, लेकिन लोग अब भी नहीं समझ पा रहे। शायद उनको जब समझ आएगा जब बहुत देर हो चुकी होगी। दोस्तों, तब्दीली सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ में है। अभी दोस्तों खैर नहीं, पूरा साल और आगे भी बेहतरी खुद लड़ कर लानी है।
فرشتے نہیں لڑیں گے، ہم لڑیں گے۔ اسلامی سلطنت قائم کرنا مشکل ہے، اللہ مدد کرے گا، لیکن دوستو جنگی حالات سے گزرنا پڑے گا، اور حالات اور واقعات یہ بتا رہے ہیں کہ جنگیں قریب سے قریب تر ہیں۔ دوستو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پاور میں ہیں، ہم یہ کر لیں گے، لیکن دوستو سب تبدیل ہو جائے گا، طاقتیں ٹوٹیں گی، ٹکڑے ہو جائیں گے۔ ثابت قدم رہنا مشکل لیکن ضروری ہے۔ یہ آخری لمحات ہیں جن سے گزر کر حضرت امام مہدی علیہ السلام کی حکومت قائم ہوگی، کیونکہ دوستو جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا وقت قریب آئے تو مسلمان بہت ٹوٹے ہوئے ہوں گے، ان کی حالت بہت خراب ہوگی، اور یہی وہ دور ہوگا جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ مکہ سے دوبارہ طاقت ابھرے گی۔ حضرت امام جعفر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم جس طرف تمہاری نظریں ہیں وہ نہیں ہوگا جب تک کہ چھانٹ نہ لیے جائے، آزمائش نہ ہو، کھنگال نہ لیے جائے، ہر طرف سے مایوس نہ کر دیا جائے، بدبخت اور سعید نہ ہو جائے۔ دین کو کاروبار بنانے والے نکل جائیں گے، اچھے رہ جائیں گے۔ اور سورہ ہود کی آیت نمبر 113 میں اللہ سبحانہ و تعالی یوں ارشاد فرماتا ہے کہ جو لوگ ظالم ہیں ان کی طرف مائل نہ ہونا، نہیں تو تمہیں دوزخ کی آگ آ لپٹے گی، اور خدا کے سوا تمہارا اور دوست نہیں۔ اگر تم ظالموں کی طرف مائل ہوگے تو پھر تم کو کہیں سے مدد نہ مل سکے گی۔ دوستو ہم سب نے سنا ہے کہ کالے جھنڈوں والا لشکر خراسان یعنی مشرق سے ظہور پذیر ہوگا، جو حضرت امام مہدی علیہ السلام کی حکومت کو قوت اور استحکامت بخشے گا اور ان کی حکومت قائم کر دے گا۔ دوستو ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ خراسان سے سیاہ علم لیے فوجیں چلیں گی، ان کا رخ کوئی موڑ نہ سکے گا، انہیں کوئی پیچھے ہٹا نہ سکے گا، اور وہ ایلیا جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں یروشلم کا نام تھا، وہاں اپنے جھنڈے گاڑ دیں گے۔ اسی طرح دوستو کتاب الفتن صفحہ نمبر 329 حدیث نمبر 907 میں حضرت امام علی شیر خدا علیہ السلام سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کالے جھنڈے نکلیں گے جو سفیانی کے ساتھ لڑیں گے، ان میں بنو ہاشم کا ایک نوجوان ہوگا جس کے بائیں کندھے پر تل ہوگا، اور اس لشکر کے آگے بنو تمیم کا ایک شخص ہوگا جسے شعیب بن صالح کہا جائے گا، وہ سفیانی کو شکست دے کر بھگا دے گا۔ اسی طرح دوستو کتاب الفتن صفحہ نمبر 98 میں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا، جب سفیانی کوفے پہنچے گا اور آل محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو قتل کر دے گا تو حضرت امام مہدی علیہ السلام ظاہر ہوں گے اور ان جھنڈوں پر شعیب بن صالح مقرر ہوں گے۔ اسی طرح دوستو کتاب الفتن حدیث نمبر 909 میں حضرت ابو جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ وہ کالے جھنڈے جو خراسان سے نکلیں گے کوفے میں ٹھہریں گے، پھر جب حضرت امام مہدی علیہ السلام مکے میں ظاہر ہوں گے تو اس لشکر کو بیعت کے لیے اطلاع پہنچائی جائے گی۔ ان روایت سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ لشکر سفیانی اور لشکر خراسانی تقریباً ایک ہی وقت میں خروج کریں گے۔ جب کالے جھنڈوں والا لشکر عراق کے کوفے میں موجود ہوگا تو اس کا ایک مرتبہ سفیانی کے لشکر سے بھی مقابلہ ہوگا، جسے شعیب بن صالح شکست دے کر بھگا دیں گے، اور وہ خود حضرت امام مہدی علیہ السلام کے علم بردار ہوں گے۔ دوستو ان حدیث مبارکہ سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ کالے جھنڈوں والا لشکر حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے ہی خروج کر چکا ہوگا اور وہ عراق کے کوفے میں قیام کر رہا ہوگا، یعنی دوستو اس وقت ایران جو ہے وہ تباہ حال ہو چکا ہوگا اور وہاں سے مسلمانوں کی ایک طاقت خروج کرے گی، اور جب انہیں مکہ میں امام زمانہ کے ظہور کی خبر ملے گی تو وہ کوفے سے مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوں گے تاکہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دست مبارک پر بیعت کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ امت مسلمہ کی خیر فرمائے اور ہمیں یہود و نصارہ کے مکر و فریب سے محفوظ فرمائے، آمین۔ دوستو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔